खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। काश शिकस्ता दिल और फरोतन रूह तुझे कबूल हो। हमारे लिए आज की पहली तलावत दानियाल नबी का सहीफ़ा उसका 30 बाब 25वीं और फिर 34वीं से 43वीं आयत तक। और अज़रिया खड़े होकर दुआ करने लगा और उसने आग के बीच में मुंह खोला और कहा, बस अपने नाम की खातिर हमें हमेशा के लिए मतरूक ना रख और अपने अहदो पैमान को मनसूख ना कर। अपने खलील इब्राहीम की खातिर, अपने बंदे इसहाक की खातिर, अपने कुद्दूस इसराइल की खातिर अपनी रहमत हमसे हटा ना ले। तूने उनसे कहा कि आसमान के सितारों की मानिद और साहिल की रेत की तरह तू उनकी नस्ल को बढ़ाएगा। पर अब ए मालिक, हम तमाम कौमों की निस्बत कम तादाद और कुल रुए ज़मीन पर अपनी ख़ताओं के बायस जलील हैं। इस वक्त हमारा ना रईस, ना नबी, ना हादी है, ना सोख्तनी कुर्बानी, ना ज़बीहा, ना नज़र, ना बखूर, और ना कोई जगह है जहाँ तेरे हुजूर पहला फल लाएं ताकि तेरी रहमत हासिल करें। लेकिन शिकस्ता दिल और फरोतन रूह की वजह से हमें यूं कबूल फरमा गोया हम मेंढों और बैलों की सोख्तनी कुर्बानी या हज़ार मोटे मोटे बर्रों को लाते हैं। यूं ही आज तेरे नज़दीक ये हमारा नजराना हो जो हम तेरे हुजूर चढ़ाने को हैं, ताकि जिनका तवक्कुल तुझ पर है वो शर्मिंदा ना हों। हम अब दिलो जान से तेरी तकलीद करते हैं, हम तुझसे डरते और तेरा चेहरा तलब करते हैं। बस हमें शर्मिंदा ना होने दे, बल्कि अपनी मेहरबानी और कसीर रहमत के मुताबिक हमसे सलूक कर। अपने अजीब कामों के मुताबिक हमें छुड़ा। ए खुदावंद, अपने नाम का जलाल जाहिर कर। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 25, उसकी चौथी आयत से लेकर 9वीं आयत तक। और आज का हमारा जमायती जवाब है, ए खुदावंद अपनी रहमत के कामों को याद कर। ए खुदावंद अपनी रहमत के कामों को याद कर। ए खुदावंद अपनी राहें मुझे दिखा दे और अपने रास्ते मुझे बता दे। मुझे अपनी सच्चाई पर चला और मुझे तालीम दे, क्योंकि तू मेरा मुखलिस खुदा है। जमायती जवाब, ए खुदावंद अपनी रहमत के कामों को याद कर। ए खुदावंद अपनी रहमत के कामों को याद कर। और मैं दिन भर तेरी ही उम्मीद करता हूँ। ए खुदावंद अपनी रहमतों और शफ़क़तों को याद कर, क्योंकि वो अज़ल से हैं। मेरी जवानी की ख़ताएँ और मेरे गुनाह याद ना कर। ए खुदावंद अपनी नेकी की खातिर अपनी रहमत के मुताबिक मुझे याद कर। जमायती जवाब, ए खुदावंद अपनी रहमत के कामों को याद कर। ए खुदावंद अपनी रहमत के कामों को याद कर। खुदावंद नेक और सादिक है, इसलिए खताकारों को चलने का तरीका बताता है। वो गरीबों को रास्ते की हिदायत करता है, वो गरीबों को अपनी राह सिखाता है। जमायती जवाब, ए खुदावंद अपनी रहमत
کے کاموں کو یاد کر، اے خداوند اپنی رحمت کے کاموں کو یاد کر۔ نعرہ حمد۔ مبارک ہیں وہ جو خدا کا کلام سن کر اسے اچھے اور نیک دل میں سنبھالے رکھتے ہیں اور ثابت قدمی سے پھل لاتے ہیں۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس متی، اس کا 18واں باب 21ویں آیت سے لے کر 35ویں آیت تک۔ تب پطرس نے پاس آ کر اس سے کہا کہ اے خداوند، کتنی دفعہ میرا بھائی میرا گناہ کرے اور میں اسے معاف کروں؟ کیا 7 دفعہ تک؟ یسوع نے اس سے کہا، میں تجھ سے یہ نہیں کہتا کہ 7 دفعہ، بلکہ 7 دفعہ کے 70 بار تک۔ اس لیے آسمان کی بادشاہی اس بادشاہ کی مانند ہے جس نے اپنے خادموں سے حساب لینا چاہا، تو جب حساب لینے لگا تو اس کے سامنے 10,000 قنطار کا قرض دار حاضر کیا گیا، اور چونکہ اس کے پاس ادا کرنے کو کچھ نہ تھا، اس لیے اس کے آقا نے حکم دیا کہ یہ اور اس کی بیوی اور بال بچے اور سب کچھ جو اس کا ہے بیچا جائے اور قرض وصول کر لیا جائے۔ مگر اس خادم نے گر کر اس کی منت کی اور کہا، میرے بارے میں صبر کر اور میں تجھے سب ادا کروں گا۔ اس خادم کے آقا نے ترس کھا کر اسے چھوڑ دیا اور قرض اسے بخش دیا۔ مگر جب وہ خادم باہر نکلا تو اس کے ہم خدمتوں میں سے ایک اسے ملا جس پر اس کے 100 دینار آتے تھے۔ اس نے اسے پکڑ کر اس کا گلا گھونٹا اور کہا، اپنا قرض ادا کر۔ تب اس کے ہم خدمت نے گر کر اس کی منت کی اور کہا، میرے بارے میں صبر کر تو میں تجھے سب ادا کروں گا۔ مگر اس نے نہ مانا، بلکہ جا کر اسے قید خانے میں ڈال دیا جب تک کہ وہ اپنا قرض ادا نہ کر دے۔ اس کے ہم خدمت جو کچھ ہوا تھا وہ سب دیکھ کر نہایت غمگین ہوئے اور آ کر اپنے آقا سے تمام واردات بیان کی۔ تب اس کے آقا نے اسے بلوایا اور اس سے کہا، اے شریر خادم، میں نے سارا قرض تجھے بخش دیا کیونکہ تو نے میری منت کی۔ تو کیا لازم نہ تھا کہ جیسا میں نے تجھ پر رحم کیا تو بھی اپنے ہم خدمت پر رحم کرتا؟ اور اس کے آقا نے غصے ہو کر اسے جلادوں کے حوالے کیا جب تک کہ تمام قرض ادا نہ کر دے۔ میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے گا اگر تم میں سے ہر ایک اپنے بھائی کو دل سے معاف نہ کرے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔